वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह कैसे हैं, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। जी और मैं ये पूछना चाहूँगी, जी बोलिए। अभी जो मेडिकल के हवाले से कि तकरीबन 750 के करीब डॉक्टर्स ने अप्लाई ही नहीं किया। इसकी क्या वजह है कि क्यों ऐसा ये, जबकि मैं इंग्लैंड गई हूँ, ऑस्ट्रेलिया गई हुई हूँ, तो वहाँ पर तो डॉक्टरों माशाल्लाह बहुत अच्छा वहाँ पर रिस्पांस है वहाँ पर। हमारे पाकिस्तान में ऐसा क्यों है? हाँ, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बड़ी अच्छी बात है। एक्चुअली ये तकरीबन 750 ये नहीं है, एग्जैक्ट हम देखें तो 743 सीटें ऐसी हैं पाकिस्तान के अंदर कि जिसमें डॉक्टरों ने अप्लाई ही नहीं किया। वजह? उसके अंदर बहुत सारी वजूहत हैं। एक वजह तो ये है कि मेडिकल प्रोफेशन बहुत महंगा हो गया है, और वो लड़कियां जो अच्छे रिश्तों के लिए माँ बाप उनको मेडिकल कराते थे, अब कराना नहीं चाहते, अब कराते नहीं हैं मेडिकल के। दूसरी एक और बड़ी वजह ये है कि जो ईस्टर्न मेडिसिन्स हैं, यूट्यूब ने उसको बड़ा प्रमोट किया, लोग उसकी तरफ दोबारा आ गए। पहले लोग जो है पहले ईस्टर्न मेडिसिन की तरफ थे, हर्ब वगैरह जो जड़ी बूटियाँ होती हैं, जो हमारे किचन में चीज़ें होती हैं, उससे जो इलाज मुआवजे होते हैं, पहले लोग उसी पे करते थे। फिर एलोपैथी पाकिस्तान बनने के बाद, इंडिया बनने के बाद हालात बेहतर होते चले गए, तो हम एलोपैथी की तरफ तकलीद करते रहे अंग्रेज़ों की, और हम उसकी तरफ चले गए। अच्छा, दूसरी एक और बड़ी वजह यह है कि हर घर में माशाल्लाह एक डॉक्टर या फार्मासिस्ट होता है, और वो जो है डॉक्टर वो एक हर एक को नुस्खा बता रहे होते हैं कि जी ये दवा खा लो, मैंने खाई थी, ठीक हो गया। हर बंदे की दवा उसके जिसामत के हिसाब से सही नहीं, बॉडी के हिसाब से मुख्तलिफ होती हाँ, है। बेशक। तो इसलिए वो जो है वो डॉक्टर्स को ही तय करने देना चाहिए। और इसके अलावा एक बड़ी वजह ये है कि हमारे यहाँ जो है वो डॉक्टर्स बहुत तेज़ी से बढ़े। पहले कराची के अंदर सिर्फ एक मेडिकल कॉलेज होता था, 2 मेडिकल। बहुत बरसों के बाद दूसरा मेडिकल कॉलेज सिंध मेडिकल बना, उसके बाद अब बहुत सारे मेडिकल कॉलेज बन गए, और इसी तरह से पूरे मुल्क के अंदर हाल हो गया। तो बड़ी तेज़ी से बने, इतनी तेज़ी से हमारे हॉस्पिटल्स नहीं बने। अब ये है कि पूरे पाकिस्तान में नए नए हॉस्पिटल्स बनने लग गए हैं, और काफ़ी सारे बनने लग गए। और इस वक्त आप देखिए कि दिनों में ही चंद हज़ार, कई हज़ार बेड्स के हॉस्पिटल्स पाकिस्तान में बन जाएंगे। तो इससे बहुत खुल गए हैं। फिर स्पेशलाइजेशन की बड़ी ज़रूरत है। आपको स्पेशलाइजेशन करते हैं, कंपटीशन बढ़ गया है ना, कि आपको पहले MBBS करना है, फिर आपको FCPS करना है, उसके बाद सब स्पेशलिटी करनी है, तो लोग इतना कर नहीं पाते। अगर आप देखें, इतने लोग मेडिकल के अंदर हो गए कि डॉक्टर्स को वो रिस्पेक्ट और वो सैलरी मिलती नहीं, जो पाकिस्तान में तो है ही नहीं ना। जो नर्सों और वार्ड, अभी जो आप कह रही थी कि इंग्लैंड के अंदर और ऑस्ट्रेलिया में आपने देखा है बहुत सारे पाकिस्तानी डॉक्टर काम कर रहे हैं, उसकी बड़ी वजह ये है यहाँ इतने अच्छे पैकेज वहाँ पर उनकी, और वहाँ पर वो बहुत सारे चले गए और बड़े अच्छे रह रहे हैं, पे कर रहे हैं वो लोग, बहुत अच्छा पे कर रहे हैं ना। तो हमारे यहाँ उतना अच्छा पे नहीं कर रहे। गवर्नमेंट को भी सोचना चाहिए और हॉस्पिटल्स को भी सोचना चाहिए कि इस तरह से क्या होगा कि जब आप उसकी डिमांड कम करते चले जाएंगे, आप उसकी रिस्पेक्ट नहीं करते जाएंगे, तो लोग फिर डॉक्टर नहीं बनेंगे ना। अभी जैसे 743 लोगों ने अप्लाई ही नहीं किया मेडिकल के लिए। पहले सरप्लस अप्लाई करते थे मेडिकल के लिए, जितनी सीटें होती थी उससे ज़्यादा अप्लाई करते थे, अब इससे कम। और दूसरी बात ये, सॉरी मैं बात काट रही हूँ, मतलब दूसरी बात ये है कि जो बहुत अच्छे डॉक्टर्स हैं, काबिल डॉक्टर्स हैं, वो मतलब उनको ये होता है कि भाई हमारे को इतनी अपॉर्चुनिटी मिल नहीं रही यहाँ पर, और हम यहाँ पर क्यों अपना टाइम वेस्ट करें, ना हमें वो रिस्पेक्ट मिल रही है, इसी वजह से वो बाहर चले जाते हैं। उनको वो सारा कुछ, अब देखिए इंग्लैंड में बहुत सारे लोग गए हैं, जी हाँ, अमेरिका में बहुत लोग गए, कनाडा में बहुत गए, ऑस्ट्रेलिया में बहुत गए, और मिडल ईस्ट में बहुत बहुत जाते जा रहे हैं, बहुत जाते जा। आप देखो इंग्लैंड के अंदर जो इंग्लैंड के डॉक्टर्स हैं वो इतने नहीं बन रहे जितने पाकिस्तानी और इंडियंस डॉक्टर्स वहाँ पे जॉब कर रहे हैं, वहाँ काम कर, वहाँ के लोकल डॉक्टर्स उनके अंडर है, पाकिस्तान के लोकल माशाल्लाह जो है वो पाकिस्तानियों के अंडर है। तो आप देखिए कि इसके अंदर ये अपॉर्चुनिटी अब लेकिन इसमें प्राउड महसूस होता है कि हमारे पाकिस्तान का नाम इस तरह, ये तो हमें अच्छा लगता है। लेकिन ब्रेन ड्रेन भी अच्छी चीज़ नहीं है। हमारे पाकिस्तान में पैसे खर्च किए उनके ऊपर, तो पाकिस्तान को उसका फ़ायदा मिलना चाहिए। अब मैं एक और चीज़ कहूँगा कि हमारे जो डॉक्टर्स हैं उन्हें जो ट्रेडिशनल कन्वेंशनल जॉब है उससे हट के कुछ करना चाहिए।
جیسے ایک ڈاکٹر ہے اس نے وہ ساتھ میں FCPS اس میں میڈیسن میں کر لے اور اپنا جو ہے میڈیکل اسٹور کھولے اور اس کی چین بنانے کی کوشش کرے اور اس کے اندر لوگوں کو جو بھی ہے اس کو بتائے کہ آپ کا جو بھی بیمار ہے وہ ڈائریکٹ آپ کے پاس آئے. آپ اس کو دوا تجویز کیجئے کہ یہ دوائیاں دے دیجیے تو آپ کا میڈیکل اسٹور بھی بہت اچھا چلے گا. اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ نے میڈیسن کے اندر اسپیشلائزیشن کی ہوگی اور پھر سارا دن آپ وہی اسپیشلائزیشن کر رہے ہیں نا تو آپ کی جو تشخیص ہوگی آپ کی تشخیص بڑی اچھی ہوگی انشاءاللہ. اس کے علاوہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ اس کے ساتھ MBA مارکیٹنگ کریں MBBS کے ساتھ اور کسی فارماسیوٹیکل کمپنی کے اندر ایز سیلز ڈپارٹمنٹ آپ جوائن کریں. آہستہ آہستہ آپ سیلز ڈائریکٹر کی طرف پوسٹ پہ ترقی کرتے چلے جائیں گے. آپ کو پیکیج اچھا ملے گا, آپ کو انسینٹیو اچھا ملے گا, آپ بہت بہتر رہیں گے. اس کے علاوہ یہ کر سکتے ہیں کہ ڈاکٹر کچھ مل کر کوئی ایک چھوٹا موٹا ہاسپٹل کرائے پہ لے لیں, بالکل, یا MRI کی مشین لے لیں یا CT اسکین کی مشین لے لیں. آپ CT اسکین کے اندر اب سب سے اچھی اپارچونیٹی جو ہے ہارٹ کا وہ ہو گیا. جو پہلے پرابلمز اتنی بڑھ گئی ہیں, ہارٹ کے مختلف ٹیسٹ ہوتے تھے, بڑے مہنگے ہوتے تھے, اب وہ MRI سے ہو جاتے ہیں اور غالباً پاکستان کے اندر 10-12 ہزار کے اندر ہو جاتے ہیں وہ ٹیسٹ. تو آپ اس کے اندر آپ کام کیجیے. ابھی کچھ ہاسپٹلس جو CT اسکینس کے حوالے سے جو بہت ایکسپینسو پڑتا ہے, کچھ ہاسپٹلس نے کھولا ہے کہ وہ کافی کم ریٹ میں, بہت کم ریٹ میں, تو یہ اینجیوگرافی آپ سمجھیے کہ لاکھوں میں کراتے ہیں نا, یہ کام ہزاروں میں ہو جاتا ہے اور اس سے اچھا ریزلٹ ملتا ہے, ایکوریٹ ریزلٹ ملتا ہے. جو اینجیوگرافی ہے اس کے اندر تو کہتے ہیں کہ تقریباً اتنا بلاکیج ہے, وہ ایک اندازہ بتاتے ہیں اور یہ ایک ایگزیکٹ چیز بتا دیتا ہے اور اس کے اندر آپ اپنا لائف اسٹائل آپ بتائیے اس کو. اور اس کے علاوہ آپ بہت سارے شارٹ کورسز کر سکتے ہیں, اسپیشلائزیشن کر سکتے ہیں. آپ دیکھیے کہ اس کے اندر آپ کر سکتے ہیں ڈائبٹیز کے اندر آپ اسپیشلائزیشن کر سکتے ہیں, آپ کو بہت اچھے پیسے ملیں گے. یہ پرابلم بہت ہر دوسرا بنتا ہے, ہر بندے کو پرابلم ہے. دوسری چیز یہ کہ جو ہمارا اب ایک ٹرینڈ جا رہا ہے ایسٹرن میڈیسن کی طرف سے, آپ اس کے ساتھ ہومیوپیتھی کا کر لیں, بڑے آسانی سے ہو جائے گا اور اس کی پریکٹس کریں. میں ایک صاحب کو جانتا ہوں جو حیدرآباد میں ہے, ان کے بیٹے نے MBBS کیا اور ساتھ میں ہومیوپیتھی کا کیا, بلکہ باہر سے کر کے آئے اور بہت اچھا کام چل رہا ہے, ماشاءاللہ بہت اچھا کام چل رہا ہے. تو آپ اس کے ساتھ وہ کیجیے. ان کا ایک نام ہے پورے حیدرآباد میں, ان کا ایک نام ہے. آیورویدک کے اوپر آپ کام کیجئے, اس کو سیکھیے. آپ ایسٹرن میڈیسنز کی طرف سے آئیے, آپ جو ڈائٹیشین کے کورسز آپ کیجئے اور اس کے اوپر آپ اس کے اندر آئیے. آپ ہیلتھ کیئر کے حساب سے کیجئے, ہیلتھ کیئر کے حساب سے آپ اسپیشلائزیشن کیجئے. اس کے علاوہ جو ہے آپ اس کے حوالے سے آپ کر سکتے ہیں جو ایستھیٹک ہے, خوبصورتی کے لیے, اسکن کیئر کے لیے, اس کے اندر کتنا وہ کتنا اسکوپ ہے اس کے اندر, اور بڑے اچھے پیسے لیں گے. آپ نے اگر سمپل MBBS کیا ہوا اور ساتھ میں یہ اسپیشلائزیشن آپ کرتے ہیں تو آپ ایک جس نے 4 FCPS بھی کرے ہوں گے اس سے بھی آپ بہتر رہیں گے. آپ اچھے پیسے لیں گے, آپ کی کیونکہ ایڈوائس بڑی اچھی ہوگی اور اس کے اندر جو آپ ایسٹرن اس کے ساتھ چلیں گے تو اس کے اندر جو سائیڈ ایفیکٹس ہوں گے وہ بھی کم ہوں گے. اور آپ دیکھیے بڑی اچھی فیس کے ساتھ آپ بہت پاپولر ہو جاؤ, کیونکہ یہ بیماریاں, یہ مسئلے جو ہے نا بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو آپ آن لائن کورس کیجئے, آپ آف لائن کورس کیجئے, آپ یوٹیوب سے سیکھیے, آپ کتابوں سے سیکھیے, آپ یہ اسپیشلائزیشن کیجئے, آپ کچھ نہ کچھ کیجئے. تو MBBS کے جب جو لوگ ڈاکٹرس ہیں وہ ہاسپٹلس کو کم ملیں گے, جب لوگ بہت ساری یہ چیزیں کرنے لگیں گے تو وہ کم ملیں گے, تو ان کے ریٹس بھی بہتر ہوں گے, ان کے پیکیجز بھی بہتر ہوں گے, ان کی رسپیکٹ بھی بہتر ہوگی. جیسے سپلائی وہاں کم ہوگی تو بہتر ہو جائے گا. تو اس طرح سے میرا خیال ہے کہ اگر ہم یہ چیزیں دیکھیں تو بہت اچھا ہم کر سکتے ہیں. تو ڈاکٹرز جو ایگزسٹنگ ہیں انہیں بھی سوچنا چاہیے اور آگے ڈاکٹرز بننے چاہیے, آگے ڈاکٹروں کو اپلائی کرنا چاہیے. بہت اسکوپ ہے اس کے اندر, کچھ ٹائم کے بعد یہ پرابلم آ سکتا ہے. اور ابھی جتنے پورے پاکستان کے اندر ہر صوبے میں کئی ہسپتال بن رہے ہیں اور بڑے بڑے بن رہے ہیں. تو یہ ہزاروں بیڈس کے جو ہاسپٹلس چند سالوں میں کمپلیٹ ہو جائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ نکلے گی, ویکنسیز نکلیں گی انشاءاللہ. چلیں, آپ سے مل کے ہمیشہ کی طرح اچھا لگا. تھینک یو, جزاک اللہ خیر. اوکے, اللہ حافظ. اللہ حافظ.